अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। क्या आप जानते हैं कि एक छोटा सा ड्रोन एक सुपर पावर मुल्क को झुका सकता है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पर जो ना सिर्फ हम पाकिस्तानियों के दिल को छू लेगा बल्कि हमारी कौमी सलामती और मईशत को भी एक नई बुलंदी देगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं तुर्की की ड्रोन टेक्नोलॉजी की जो दुनिया भर में इनकलाब बर्पा कर रही है और अब पाकिस्तान के साथ मिलकर एक नई तारीख रकम करने जा रही है। तुर्की और पाकिस्तान का रिश्ता तो खून का रिश्ता है, इस्लामी भाईचारे का, और अब ये दिफाई शोबे में एक नई शक्ल इख्तियार कर रहा है। जब मैंने पहली बार इस ड्रोन की वीडियो देखी तो सोचा कि ये साइंस फिक्शन है, लेकिन अब ये हमारी हकीकत है। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है यूक्रेन और रूस की जंग से, जहां तुर्की के ड्रोन्स ने तारीख रकम की। आप सबको याद होगा जब रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो वो बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन तुर्की के बायरेक्टर ड्रोन्स ने रूस को ऐसा झटका दिया कि वो दिफाई पोजीशन में आ गया। ये ड्रोन्स बाइकर कंपनी ने तैयार किए जो तुर्की की दिफाई सनत का फख्र है। बाइकटार TB2 ड्रोन की लागत सिर्फ $5 मिलियन है, जबकि ये $100 मिलियन के टैंक को तबाह कर सकता है। ये ड्रोन्स आसमान में उड़ते हैं, रूसी टैंकों, आर्टिलरी और हत्ता के बहरी जहाजों को निशाना बना रहे थे। कुछ वीडियोस तो वायरल भी हुई जिनमें देखा जा सकता है कि ये ड्रोन्स किस तरह रूसी अफवाज को तबाह कर रहे हैं। इस जंग में तुर्की के ड्रोन्स की कारकर्दगी ने दुनिया को बता दिया कि अब जंग के मैदान में ड्रोन्स मरकजी किरदार अदा कर सकते हैं। रूस जैसी सुपर पावर को यूक्रेन जैसे मुल्क ने ड्रोन्स की मदद से रोका और इसमें तुर्की का किरदार सबसे अहम था। अमेरिका और दीगर मगरबी ममालिक भी हैरान रह गए कि तुर्की ने इतनी तेजी से ड्रोन मार्केट में अपनी जगह कैसे बना ली। अमेरिकी प्रेडेटर ड्रोन से मुख्तलिफ तुर्की के ड्रोन ज्यादा सस्ते और मौसर हैं। इसके साथ मई 2025 में पाकिस्तान और भारत के दरमियान 4 रोजा क्लैश में तुर्की के ड्रोन्स ने भारत को बहुत परेशान किया, जो तुर्की की ताकत का हमारा आंखों देखा हाल है। ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में तुर्की के ड्रोन्स ने भारतीय एयर डिफेंस को चैलेंज किया, जिससे भारत ने तुर्की को भी अपना दुश्मन समझना शुरू कर दिया। इस वाक़ये ने भारत को अपने दिफाई निज़ाम को अपग्रेड करने पर मजबूर किया। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ज़रब कितनी गहरी थी। ड्रोन इतने स्मार्ट हैं कि ये दुश्मन को देखकर कहते हैं आज तुम्हारी बारी है। अब जरा देखते हैं तुर्की की ड्रोन टेक्नोलॉजी की तारीख और उसकी शानदार तरक्की को। 1980 में दरामद और 2020 में बरामद तुर्की की ड्रोन कहानी एक सबक है। तुर्की बगैर पैलेट फिजाई गाड़ियों यानी UAVs में एक आलमी रहनुमा बन चुका है, खास तौर पर मुसल्लह ड्रोन्स के मैदान में। 1980 की दहाई में तुर्की सिर्फ ड्रोन्स दरामद करता था, लेकिन 2020 की दहाई तक वो एक बड़ा बरामद कुनिंदा और जिद्दत पसंद मुल्क बन गया है। ये सब तरक्याती कोशिशों की बदौलत मुमकिन हुआ जो गैर मुल्की खरीदारी की मुश्किलात और खुद इन्हसारी की जरूरत से पैदा हुई। निजी कंपनियां जैसे बाइकार जो बाइकटार TB2 जैसा फ्लैगशिप ड्रोन बनाती है, और सरकारी इदारे जैसे तुर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्रीज यानी TAI सदारती दफ्तर बराए दिफा SSB की हिमायत से काम कर रहे हैं। ये ड्रोन जंगी तौर पर आजमाइश से गुजर चुके हैं। तुर्की को शुरू में मुश्किलात आई, लेकिन अब वो लीडर है। दोस्तों, तुर्क ड्रोन ने जंग के तरीकों में इनकलाब बर्पा कर दिया है, क्योंकि वो सस्ती और दुरुस्त हवाई ताकत देते हैं और हाइब्रिड तनाज़ात में फोर्स मल्टीप्लाई का किरदार अदा करते हैं। जैसे कि सिर्फ लाखों रुपए में बना एक ड्रोन करोड़ों डॉलर से बने फाइटर जेट्स को तबाह कर रहा है। ये सस्ती हवाई ताकत हाइब्रिड तनाज़ात में फोर्स मल्टीप्लायर का किरदार अदा करती है और लागत की बचत दिखाती है, जिसकी मिसाल हालिया दिनों में भी देखने को मिली है, जहां तुर्की ने एक तारीखी हथियार की टेस्टिंग की जो दुनिया में एक नई मिसाल कायम करती है। इसके बनाए हुए कॉम्बैट ड्रोन ने कामयाबी से एक टारगेट को डिटेक्ट किया, ट्रैक किया, इंगेज किया और शूट डाउन कर दिया, और ये टारगेट एक F-16 फाइटर जेट था। ये ड्रोन कीजी लिल्मा है और इसके नीचे लगाई गई मिसाइल बोजदुगान थी। ये बियॉन्ड व्यूअल रेंज एयर टू एयर मिसाइल है, जिसका मतलब दूर से निशाना बनाना है। सामने एक जेट पावर्ड एरियल टारगेट ड्रोन था जो दुश्मन फाइटर जेट का रोल अदा कर रहा था, और इस ड्रोन ने BVR मिसाइल फायर की और दुश्मन जेट को मार गिराया।
یہ دنیا میں پہلا کنفرم کیس ہے جہاں ایک کمبیٹ ڈرون نے آزادانہ طور پر بیونڈ ویول رینج ایئر ٹو ایئر کل کیا ہے، جو ڈرون ٹیکنالوجی میں ایک بڑی پیش رفت ہے۔ پہلے ڈرونز کا کام صرف انٹیلیجنس، سرویلانس، ایئر ٹو گراؤنڈ اٹیک اور لوئٹرنگ میونیشنز تک محدود تھا۔ قریبی رینج میں ایئر ٹو ایئر لڑائی تو ہوتی تھی، لیکن اس طرح کا BVR کارنامہ پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ یہ خود مختار ایئر سپیریورٹی ڈرونز کے آنے کا آغاز ہے جو مستقبل کی جنگوں کو بدل دے گا۔ یہ انقلابی ہے کیونکہ اب ڈرونز ایئر ٹو ایئر کمبیٹ ڈومین میں داخل ہو گئے ہیں، جو پہلے صرف 4.5 5th جنریشن فائٹر جیٹس کا میدان تھا۔ BVR لڑائی کے لیے درکار طاقت، ریڈار، سینسر فیوژن، ہائی سپیڈ ٹریکنگ، ٹارگٹ پرائیویٹائزیشن اور میزائل کے لیے مڈ کورس گائیڈنس جیسی ٹیکنالوجی اب ڈرونز میں بھی دستیاب ہے۔ کیزلی لیما کوئی عام ڈرون نہیں بلکہ ہائی ایلٹیٹیوڈ لانگ اینڈیورنس اسٹریٹجک پلیٹ فارم ہے، جس میں AESA ریڈار، الیکٹرانک آپٹیکل سسٹم، الیکٹرانک وارفیئر سوئٹ اور دیگر جدید سسٹمز شامل ہیں جو لمبی رینج پر ایریل ٹارگٹس کو ڈیٹیکٹ، لاک، ٹریک اور مڈ کورس اپڈیٹ دے سکتا ہے۔ استعمال کی گئی بزدگان میزائل کی رینج 65 کلومیٹر سے زیادہ ہے، ڈیٹا لنک کے ساتھ اور خود لاک آن کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ہائی ایلٹیٹیوڈ سے لانچ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ میزائل کی رینج اور سپیڈ بڑھ جاتی ہے کیونکہ کم ایئر ریزسٹنس ہوتی ہے اور ریڈار کو رینج بھی ملتی ہے جو اسے مزید مؤثر بناتا ہے۔ ترکی نے یہ دکھایا کیونکہ وہ مین فائٹر جیٹس پر انحصار کم کرنا چاہتا ہے۔ اس کے پاس محدود F-16 ہے اور اسے F-35 بھی نہیں ملا۔ اب آتے ہیں ہمارے اہم موضوع کی طرف۔ ترکی اور پاکستان دسمبر 2025 میں ایک مکمل ڈرون اسمبلی اور مشترکہ پیداواری فیکٹری پاکستان کے اندر قائم کرنے کے آخری مرحلے میں پہنچ گئے ہیں، جو دونوں ممالک کے درمیان اب تک کا سب سے بڑا دفاعی صنعتی منصوبہ ہے اور یہ تعاون دفاعی شعبے میں ایک نئی شروعات کی علامت ہے۔ مئی 2025 میں بھارت کے ساتھ 4 روزہ شدید جنگ یعنی آپریشن سندور کے بعد، جہاں ترکی کے پہلے بیچ کے ڈرونز بھارتی ایئر ڈیفنس کو کاری ضرب لگا چکے تھے، دونوں حکومتوں نے پرانے $900 ملین کے ڈرون معاہدے کو ختم کر کے اس کی جگہ ایک نئی طویل مدتی صنعتی شراکت داری شروع کر دی جو محض خریداری سے آگے ہے اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر پر مبنی ہے، جس کے لیے ایک فیکٹری راولپنڈی میں قائم نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک یعنی NASTP میں لگائی جائے گی اور اسے پاکستان کا نیشنل انجینئرنگ اینڈ سائنٹیفک کمیشن یعنی نیسکوم اور ترکی کی 2 بڑی UAV کمپنیاں بائیکا ٹیکنالوجی اور ترکش ایروسپیس انڈسٹریز یعنی TAI مشترکہ طور پر چلائیں گی۔ منصوبے کے تحت جدید ترک لڑاکا ڈرونز کی پوری رینج پاکستان میں اسمبل اور آخرکار مشترکہ طور پر تیار کی جائے گی، جن میں بائیکتار TB2، بائیکتار اکینچی، TAI سیریز اور سب سے اہم جیٹ انجن والا سٹیلتھ بائیکتار جو موجودہ سب سونک کیزل LMA اور مستقبل کے سپر سونک VN دونوں کو کور کرے گا، جس کے لیے سینکڑوں پاکستانی انجینئرز اور ٹیکنیشینز کی طویل مدتی تربیت پہلے ہی انقرہ اور کیسرا میں شروع ہو چکی ہے اور ترک انسٹرکٹرز کم از کم 5 سال تک NASTP میں مستقل تعینات رہیں گے تاکہ نالج ٹرانسفر مکمل ہو۔ فیکٹری میں اپنا وینڈ ٹنل برانچ، کمپوز پروڈکشن ہالز، ایویونکس انٹیگریشن لیبز اور ایک محفوظ فلائی ٹیسٹ رینج بھی ہوگی جو پاکستان کی ایروسپیس صلاحیت کو عالمی سطح پر لے جائے گی۔ یہ ایک ہی منصوبہ پاکستان کی ڈرون صلاحیت کو موجودہ بنیادی سطح جیسے براق، شاہپار 2 اور درآمد شدہ چینی ونگ لانگ سے ایک ہی چھلانگ میں قریب 5ویں جنریشن کے بغیر پیلٹ لڑاکا ہتھیاروں تک لے جائے گا۔ یہ پاکستان کو سٹیلتھ لمبی رینج سیٹ کام کنٹرول والے ڈرونز دے گا جو S-400 کلاس کے دفاع کے خلاف دشمن کے فضائی حدود میں کام کر سکیں گے، ایسی چیز جو فی الحال ترکی کے علاوہ کسی ملک کے پاس نہیں ہے، اور یہ پاکستان کی دفاعی خود مختاری کو بڑھائے گی۔ اس سے JF-17 بلاک 3 لڑاکے ہتھیاروں اور مستقبل کے پروجیکٹ کے ساتھ مین ان مین ٹیمنگ بھی ممکن ہو جائے گی جو ملٹری آپریشنز کو مزید مربوط بنائے گی۔ ناظرین 2030 تک ڈرونز جنگ کا مرکزی حصہ ہوں گے۔ AI اور خود مختار سسٹمز کے ساتھ یہ فیکٹری پاکستان کو بھارت اور دیگر ہمسایوں کے مقابلے میں برتری دے گی۔